साथ, बच्चे बच्चियों के साथ ज्यादती की जा रही है। शहर के जो मुस्तकबिल के मेमार हैं वो जाके समुंदर में डूब जाए। ये सारे तलबा इस बात के लिए तैयार हैं कि कल अगर कॉल दी जाए सीएम हाउस पर तो आप तैयार हैं। सिंध में बोर्ड इम्तिहानात हों और किसी की जबान पर बूटी, नकल या चीटिंग माफिया का नाम न आए, ऐसा हो ही नहीं सकता। पर्चा कमरा इम्तिहान में पहुंचने से पहले ही शहर भर के तलबा के पास पहुंच जाता है। अब ये ना पूछे ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है, क्योंकि ये व्हाट्सएप का दौर है। यहाँ पर्चा इम्तिहानी मराकज में तकसीम के लिए पहुंचा, वहाँ आंख झपकते ही ग्रुप्स के साथ साथ इनफरादी तौर पर तलबा तक पहुंच गया। इतलात के मुताबिक बोर्ड हुकाम और इम्तिहानी मराकज में तैनात अमला ये धंधा महज चंद हजार रुपए की खातिर करता है। ये अहवाल है इम्तिहानी मराकज में पर्चा पहुंचने से कबल का। लेकिन रुकें, जरा ठहरें, बात यहाँ खत्म नहीं हुई। अभी तो आपको कमरा इम्तिहानात की सूरत-ए-हाल भी दिखाना है, जहाँ तुलबा को मोबाइल फोन्स पर बाकायदा हल शुदा पर्चा तक मिल जाता है और वो बगैर किसी रोक टोक धड़ल्ले से छपाई करते पाए जाते हैं। मोबाइल फोन्स के साथ किताबों, गाइड्स और फर्रों का इस्तेमाल भी होता है, क्योंकि यहाँ निगरानी इम्तिहान की मुट्ठी गर्म कर दी जाती है। और अक्सर व बेशतर जगह पैसे के साथ चलता है सियासी असर रसूख। सियासी रहनुमा और इलाके की बासर शख्सियात भी नकल माफिया की पुष्ट पनाही करती पाई जाती हैं। और कमरे इम्तिहान में अगर कोई इन्वेजिलेटर सख्ती करे तो भी मसला नहीं, इसका भी हल है इनके पास। तो लिए चलते हैं आपको सिंध के तारीखी शहर खैरपुर, जहाँ मैट्रिक बायोलॉजी के पर्चे में तालिब इल्म असला ही उठा लाया और बगैर किसी खौफ व खतर नकल करता रहा। ये हाल सिर्फ खैरपुर का ही नहीं, सक्खर के इम्तिहानी मराकिज चले जाएं या नवाबशाह के, लाड़काना देख लें या हैदराबाद, हर जगह आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है। इम्तहानात हों और नकल ना हो, ये तो हो ही नहीं सकता। अब तो जो है सोशल मीडिया आने के बाद भी जो है सोशल मीडिया पर जो है मुख्तलिफ ग्रुप्स बन गए हैं, जिनमें जो सवालनामा आता है और पलक झपक के ही जवाब आते हैं जो फौरी तौर पर जो है तलबा को मिल जाते हैं। पर्चा जो वक्त से कबल आउट होने की जो है अवामिल तलाश किए जाए तो उनमें से एक अवामिल ये मिलता है कि उसमें जो है बोर्ड का अमला और जो इम्तहानी मराकज़ में जो मुतय्यन अमला होता है वो मुलविस होता है। चलिए अब रुख कर लेते सिंध के सबसे बड़े शहर कराची का। यहाँ की सूरत हाल सूबे के दीगर शहरों से मुख्तलिफ है। यकसर एक बड़ी तब्दीली नज़र आई है कि मैट्रिक इम्तिहानात के अंदर जो कराची के मुख्तलिफ इम्तिहानी मराकज़ में जहाँ पर नकल हो जाती थी, पर्चे लीक हो जाते थे, उसमें वाज़े यानी कि मैं कहूँ तो 70% जो है वो कमी वाक़ई हुई है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि एक माफिया है जो बोर्ड के ऊपर उस वक्त सरगर्म होता था जिस वक्त इम्तिहानात में एक रोज़ बचता था, 24 घंटे रह जाते थे, तो वो जो माफिया है वो कराची के मुख्तलिफ इम्तिहानी मराकज़ पर डेरा डाल लेती थी और वहाँ पे अपने मनपसंद इम्तिहानी मराकज़ हासिल करने के लिए तमाम तर अपनी क़ुव्वतें जो है वो बरूए काल लाई जाती थी और वो हासिल भी किए जाते थे। शहर कायद के मैट्रिक के तलबा और तालिबात हों या इंटरमीडिएट के, हालिया बरसों के दौरान इम्तिहानी नताइज पर सख्त नाला नजर आए। किसी को नंबर्स कम दिए गए तो किसी को फेल कर दिया गया, तो किसी की इम्तिहान देने के बावजूद गैर हाजिरी लग गई। इंतजामिया ने खुद भी बेज़ाब्तिगियों का एतराफ़ किया। माजी में गलतियाँ हुई थी, वो ये गलतियाँ थी कि जो तलबा हैं उन तक ये आगाही नहीं पहुँचाई गई थी कि कैसे जो है वो ऑप्टिकल मार्क रिकग्निशन मशीन की जो पर्चों को जांचने का अमल होता है वो किस तरीके से होता है। इस बार उन गलतियों के ऊपर भी जो है वो कड़ी नज़र रखते हुए तमाम स्कूलों के तलबा को, न सिर्फ उनकी इंतज़ामिया को बल्कि तलबा को भी वो वीडियोस फराहम की गई हैं जिसमें दिखाया गया है कि किस तरीके से अपनी कॉपी को फिल करना है। बच्चे और बच्चियां वालिदैन के साथ सड़कों पर एहतजाज करने पर मजबूर हुए। कभी कमेटियां बनी और निशानदही पर मुअत्तलियां हुई। उस वक्त के निगरान वज़ीर आला भी बच्चों का मुस्तकबिल दाव पर लगने पर इंतहाई गैर संजीदा नजर आए। बच्चों के फेल होने पर जब जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर से सवाल किया गया तो उन्होंने जवाब दिया, अगर फेल हो गए तो हो गए। 60% बच्चे प्री मेडिकल ग्रुप के और प्री इंजीनियरिंग ग्रुप के फेल हुए और सरापा एहतजाज है। फेल हो गया ना, इसमें एहतजाज की क्या बात है। किसी को बच्चों का तालीमी साल जाया होने की पशेमानी ना हुई और अगले साल फिर वही कहानी दोहराई गई। सिंध के अपोजिशन कायदीन भी बढ़ चढ़ कर बच्चों के हक में बाहर निकले, लेकिन नतीजा वही ढाक के 3 पात। सिंध हुकूमत की
کا لیسٹ انٹرسٹ رہا ہے، خاص کر شہری سندھ سے تعلق رکھنے والے جو بورڈز ہیں ان پر. اس کی وجہ سے یہ امپیکٹ یہ آ رہا ہے کہ ایک پچھلے 10 سالوں سے جو ہے وہ ڈکلائن ہو رہا ہے بچوں کا رزلٹ. ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ اس دفعہ جو ہے جو پارلیمنٹری کمیٹی کی جو فارمیشن ہوئی ہے اس کے مینڈیٹ کو بڑھاتے ہوئے کم از کم ایک پارلیمنٹری جو چیک ہے وہ چیک اینڈ بیلنس ہے اس کو بڑھایا جائے. اور میں دعا گوئی ہوں کیونکہ ایگزیکیوشن جو کرنی ہے وہ سندھ گورنمنٹ نے کرنی ہے اور سندھ گورنمنٹ سے پورے سندھ اور بالخصوص شہری سندھ کے فلاح اور بہبود کے لیے کام کا ایکسپیکٹ کرنا یہ وہ بالکل مطلب عجیب سی بات ہے. اللہ کرے کہ چیزیں معاملات بہتر ہوں اور سندھ کے بچوں خاص طور پہ شہری سندھ کے جو بچوں کے مستقبل کے ساتھ جو کھلواڑ کیا جا رہا ہے اس پہ کوئی لگ بھگ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں ایک ذمہ دار سیاسی جماعت ہونے کی حیثیت سے کہ ان مسئلوں کے حل کے لیے جو ہے وہ دیرپا حل کے لیے سسٹینیبل حل کے لیے سسٹینیبل سولوشن کے لیے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان اپنا کردار ادا کر رہی تھی ہے اور انشاءاللہ کرتی رہے گی. اپوزیشن کی سیاست اور شور شرابہ، صوبائی حکومت کی کمیٹیاں، انکوائریاں اور ان کی رپورٹس، طلباء و طالبات کو انصاف پھر بھی نہ مل سکا. فیل شدہ بچوں اور بچیوں کو ضمنی امتحانات جبکہ کم نمبرز والوں کو امپروومنٹ کے پیپرز دینا پڑے. میٹرک ضمنی امتحانات 2023 میں 11,845 امیدواروں نے شرکت کی جس کی کامیابی کا تناسب 66.85% رہا. یہاں یہ سوال بھی اٹھتا ہے ایسے کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ سالانہ امتحانات میں جہاں کراچی میں کامیابی کا تناسب 28% رہا ہو وہاں ضمنی امتحانات میں تقریباً 39% زیادہ بچے پاس ہو جائیں. اس کا مطلب ہے کہیں تو گڑبڑ ہے. یہ گڑبڑ جان بوجھ کر کی گئی یا غلطیاں ہوئیں؟ نقصان صرف کراچی کے طلباء و طالبات کا ہوا جس سے نہ صرف ان کا تعلیمی سال کا ضیاع ہوا بلکہ ذہنی خوف سے بھی الگ دوچار ہونا پڑا. بلکہ یہاں تک بھی دیکھنے کو ملا کہ کچھ بچوں نے دل برداشتہ ہو کے تعلیم ہی چھوڑ دی. میٹرک اور انٹر بورڈ کے امتحانات جو نہ صرف بچوں کے لیے بلکہ والدین کے لیے بھی ایک اذیت کا باعث بن گئے ہیں. آپ دیکھیے پچھلے سال میٹرک انٹر کے امتحانات میں کراچی بورڈ سے جن بچوں جو رزلٹ آیا کراچی بورڈ کا وہ 28% تھا. اس کے مقابلے میں سکر بورڈ کا رزلٹ 84% تھا. لاڑکانہ بورڈ کا رزلٹ بھی تقریباً 82% تھا جبکہ سلیبس بھی ایک ہی ہے. سابقہ کمیٹی نے یہ بات کہی تھی کہ کنٹرولر ایگزامینیشن کو تبدیل ہونا چاہیے. اسی طرح جو آئی ٹی کے انچارج ہیں ان کو تبدیل ہونا چاہیے. وہی افراد اب یہ پورا امتحانی میکینزم چلا رہے ہیں. اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو کرپشن کا جو رشوت کا دھندا ہے جو پیپلز پارٹی نے ان بورڈز کے اندر جاری رکھا ہوا ہے جس کے نتیجے کے اندر لوگ جس اذیت سے گزر رہے ہیں اس کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا. پیپلز پارٹی تعلیم نہیں پھیلانا چاہتی، پیپلز پارٹی جہالت پھیلانا چاہتی ہے، پیپلز پارٹی کراچی دشمنی کر رہی ہے. کراچی کے نوجوانوں کو بالخصوص آپ دیکھیں ایم ڈی کیٹ کا معاملہ ہو، جامعات کی خود مختاری کا معاملہ ہو یا بورڈز کا معاملہ ہو، ان سارے حوالوں سے پیپلز پارٹی کراچی دشمنی پر تلی ہوئی ہے. رواں سال کراچی میٹرک بورڈ کے سالانہ امتحانات میں 3,75,000 امیدوار شریک ہوئے. حیدرآباد بورڈ کے امتحانات میں 1,58,284 امیدواروں نے شرکت کی. سکر بورڈ امتحانات میں 1,10,542 طلباء و طالبات شریک ہوئے. لاڑکانہ بورڈ کے زیر اہتمام 1,12,735 بچیوں اور بچوں نے امتحانات دیے. نواب شاہ بورڈ میں 1,03,023 امیدواروں نے ڈویژن بھر میں 163 امتحانی مراکز کا رخ کیا. کئی برس سے جاری یہ گورکھ دھندا کب تھمے گا؟ بچوں کے مستقبل سے کھلواڑ کب بند ہوگا؟ محنتی اور پڑھنے کے شوقین طلباء کا مسیحا کون بنے گا؟ اس سوال کا جواب ہم سب کو مل کر تلاش کرنا ہوگا. مزید نیوز اپ ڈیٹس اور ڈیجیٹل سٹوریز کے لیے سبسکرائب کریں ڈان نیوز پاکستان.